अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है ताहिर रहमान और आप देख रहे हैं टीवी। दोस्तों, ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिन्हें बनाया गया लेकिन इस्तेमाल करने वाले उसका मकसद ही नहीं जानते। तो आज की वीडियो में मैं आपको छोटी छोटी चीज़ें जिनका मकसद आप नहीं जानते वो बताऊंगा कि इसके इस्तेमाल करने का मकसद क्या है और आप इसे किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी वीडियो को। नंबर 1, दोस्तों जो टूथपेस्ट होता है उसकी जो साशे होती है उस पर अगर आप नीचे कोने में देखेंगे तो अक्सर ग्रीन का निशान लगा होता है और अक्सर पर रेड और अक्सर पर ब्लू का निशान लगा होता है। दोस्तों, इसका मकसद क्या है? दोस्तों, आसान सी बात है। अगर नीचे कोने की साशे के कोने में रेड का निशान है तो इसका मकसद है कि इसमें यानी ज़्यादातर केमिकल इस्तेमाल किए गए हैं, और अगर ग्रीन का इस्तेमाल है तो इसका मकसद ये है कि इसमें ज़्यादातर जो है वो हर्बल यानी जड़ी बूटियों से बनाया गया है। और अगर इसमें ब्लू का निशान है तो इसका मकसद है कि इसमें हर्बल और केमिकल दोनों शामिल है। दोस्तों, इस तरह करने का मकसद ये होता है कि कंपनी इस तरह की चीज़ें तब लगाती है कि ताकि जो हमारे ख़रीदार होता है उसे आसानी से पता चल सके। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों अक्सर आप जब गाड़ी में पेट्रोल डलवाते हैं तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि जो पेट्रोल डलवाने वाली पाइप होती है उसमें उस पाइप के साथ एक स्प्रिंग अटैच होती है। दोस्तों, इस स्प्रिंग का मकसद क्या है? इसका मकसद ये है दोस्तों, अगर आप गाड़ी में पेट्रोल डलवाते हैं और अगर खुदा सा खास्ता आपकी गाड़ी चल जाए या कोई भूल कर उसे चलाया जाए तो अगर वो पेट्रोल का पंप का जो पाइप कनेक्टेड होगा गाड़ी से तो उससे पूरा पेट्रोल पंप तबाह हो सकता है। तो इस स्प्रिंग का मकसद ये है कि पूरा पेट्रोल पंप तबाह होने के यानी बावजूद जो कि सिर्फ पाइप है वो टूट जाए, तो ये स्प्रिंग इसलिए लगाया होता है। फैक्ट नंबर 3, दोस्तों जो जहाज़ की शीशे होते हैं, जो साइड में ग्लासेस होते हैं, अक्सर आपने देखा होगा इसमें छोटा सा सुराख होता है। दोस्तों, इसका मकसद क्या है? दोस्तों, उसके दो मकासद है। जो बाहर प्रेशर है जहाज़ में भी उतना प्रेशर यानी बाकी रहे, और ये जहाज़ के उड़ने के लिए इंतहाई ज़रूरी है ताकि जहाज़ जो है वो तवाज़ुन से उल्टा रहे। दूसरी इसका जो मकसद है दोस्तों वो ये है कि जो कि अंदर लोग बैठे हैं, जो मुसाफिर बैठे हैं, उनको सांस लेने में तकलीफ़ ना हो, यानी जितनी ऑक्सीजन बाहर है उतनी ही ऑक्सीजन यानी इस जगह मौजूद हो। तो इसके ये दो फ़ायदे हैं। फैक्ट नंबर 4, दोस्तों इस पैक के लिए हम आपको ले चलते हैं कंप्यूटर की कीबोर्ड पर। दोस्तों, अगर आपने ख्याल किया हो और किया हो तो कंप्यूटर की कीबोर्ड होते हैं उसमें एस और जे जो वर्ड्स है उसके यानी कीज़ को एक निशान सा लगा होता है, और ये निशान दोस्तों किस लिए लगाया जाता है? ताकि आप जब टाइपिंग करें तो आपको अपने हाथों का पोजीशन मालूम हो कि आपके हाथ कहाँ है और किस तरह से हैं। तो ये आपको यानी कीबोर्ड पर फास्ट टाइपिंग करने में मदद देती है और आपको ये एहसास होता है कि मेरे हाथ इस जगह पर है और सही है। तो यकीनन आपको इस फैक्ट के बारे में पहले शायद नहीं पता होगा। फैक्ट नंबर 5, दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा कि जो बॉल पेन होता है उसके सिर पर जो एक छोटा सा सुराख होता है। दोस्तों, अक्सर लोग ये समझते हैं कि ये जो सुराख है ये इसलिए बनाया जाता है ताकि ये जो बॉल पेन है उसका सिर सूख जाए और जल्द से जल्द लोग नए बॉल पेन ख़रीदे और कंपनी को मुनाफा हो। पर ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों। ये सुराख इसलिए बनाया जाता है कि अक्सर लोगों ने आपने देखा होगा कि अक्सर लोग ये जो बॉल पेन होते हैं वो अपने मुंह में चबाते रहते हैं और इस वजह से उसके मुंह में जो है वो स्याही चली जाती है और वो मुख्तलिफ़ किस्म के बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। तो कंपनी ने लोगों को स्याही से बचाने के लिए यहाँ पर एक सुराख कर दिया है ताकि लोग जो स्याही होती है वो हवा के प्रेशर से नीचे आए और ऊपर ना जाए और उनके मुंह में ना चली जाए। फैक्ट नंबर 6, दोस्तों अगर आप कोई बोतल या कैन वगैरह ख़रीदे तो आपने देखा होगा कि अक्सर उसके साथ एक चाबी से होती है और अगर आप ढक्कन खोलते हैं तो बोतल खुल जाती है। दोस्तों, अगर आप उससे यानी कोई चीज़ पिएंगे तो आपके मुंह में वो गिर सकती है। तो इस वजह से जो छोटी सी प्लेट वाली ढक्कन होती है वो इसलिए बनाई गई कि आप उसमें स्ट्रॉ डालें और वो हिले नहीं जगह से बल्कि वो अपनी जगह पर कायम रहे। तो अक्सर लोग इसका यूज़ नहीं जानते। तो अगर आप यानी उसमें स्ट्रॉ डालते हो और वो हिलती रहे तो आप यानी इसमें इस ढक्कन को आगे
کریے اور وہ اسٹرا اپنی جگہ سے نہیں ہلے گی اور آپ بآسانی سے وہ مشروب پی سکتے ہیں۔ جو ہماری 6 نمبر پرفیکٹ ہے وہ دوستو یہ کہ دوستو آئی فون جو اکثر لوگ استعمال کرنے کے شوقین ہوتے ہیں، دوستو آئی فون کے کیمرے اور فلیش کے درمیان ایک چھوٹا سا سوراخ نما جگہ ہوتی ہے۔ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی فلیش وغیرہ اور کوئی کیمرہ وغیرہ ہے، پر ایسا بالکل نہیں ہے دوستو۔ یہ دراصل ایک مائکرو فون ہے، یعنی ایک قسم کا مائک ہے۔ جب آپ ساؤنڈ ریکارڈ کرتے یا ویڈیو ریکارڈ کرتے تو یہ آپ کی ریکارڈنگ میں اور ساؤنڈ کوالٹی بہتر کرنے میں مدد کرتا ہے، تو لہٰذا یہ ایک قسم کا مائکرو فون ہے۔ فیکٹ نمبر 7 دوستو، اب ہم آپ کو بتائیں گے جو بلیڈ کٹر ہوتا ہے اس کی بارے میں۔ دوستو اکثر آپ نے اس بلیڈ کٹر کو یوز کیا ہوگا اور اس کے جو بلیڈ ہوتا ہے اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھوٹی چھوٹی لائنیں ہوتی ہیں، یعنی لکیریں ہوتی ہیں۔ دوستو اس کا مقصد کیا ہے کہ جب آپ بلیڈ یوز کرتے ہیں، جو کٹر یوز کرتے ہیں، تو اس کی جو شارپ جو بلیڈ ہے وہ گھس جاتی ہے اور اس کا شارپنیس ختم ہو جاتی ہے، تو اس مدد سے آپ اس بلیڈ کو جو ہے وہ توڑ سکتے ہیں اور اس کا سرا آپ جو ہے وہ نکال سکتے ہیں، جو کہ بہت زیادہ شارپ بھی ہوگی اور بالکل نئی ہو جائے گی۔ فیکٹ نمبر 8 دوستو، جو کہ فرائی فرین ہوتا ہے تو اس میں آگ جو ہاتھ کا دستہ ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پر ایک سوراخ ہوتا ہے۔ دوستو یہ سوراخ کیوں ہوتا ہے؟ دوستو اس کے 2 فائدے ہیں۔ ایک فائدہ یہ ہے کہ آپ اسے کہیں پر اگر لٹکانا چاہیں سکھانے کے لیے یا کچن میں لٹکانا چاہیں تو آپ اس کے ذریعے لٹکا سکتے ہیں۔ دوسرا جو یہ فائدہ ہے دوستو کہ اگر آپ کوکنگ کر رہے ہو تو اگر آپ کے پاس چمچ وغیرہ ہے تو آپ اس میں وہ گاڑ سکتے ہو، یعنی اس میں آپ اسے ٹکا سکتے ہو، اور آپ اگر کوئی دوسرا کام کرنا ہو تو آپ اس میں چمچ پسا سکتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 9 دوستو، اکثر آپ کی جو گاڑی کی سپیڈ میٹر ہوتی ہے اس کے ساتھ لگی ہوئی فیول میٹر بھی لگی ہوتی ہے، اس میں ایک چھوٹا سا پیٹرول کا نشان ہوتا ہے اور اس میں ایک ساتھ میں ایرو کا نشان بھی ہوتا ہے۔ دوستو اس ایرو کا نشان یہ بتاتا ہے کہ آپ کی گاڑی کی ٹنکی کا منہ کس طرف ہے، تو اگر آپ کو یعنی پیٹرول ڈلوانا ہو اور آپ کو نہیں پتہ کہ ہماری گاڑی یعنی نئی گاڑی ہو تو آپ کو نہیں پتہ کہ اس کا منہ کس طرف ہے، تو آپ اس چھوٹے سے نشان کی مدد سے یہ ایرو بنا ہے تو اس کی مدد سے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی ٹنکی کا منہ کس طرف ہے۔ فیکٹ نمبر 10 دوستو، اکثر آپ نے جو لیفٹ ہاف کی چارجنگ کیبل ہو اس پر ایک سلنڈر نما سی چیز لگی ہوتی ہے، اکثر موبائل کیبلز میں بھی ہوتا ہے۔ دوستو اس کا مقصد کیا ہے؟ دوستو اس کا مقصد ہے جو ہائی وولٹیج فریکوینسی ہے اس کو کنٹرول کرنا، اور آپ کے جو چیز ہے وہ آپ کی پروٹیکٹ رہے اور ڈیمیج نہ رہے، اور یہ جو ہائی وولٹیج یعنی فریکوینسیز آتی ہے اس کو کنٹرول کرتا ہے اور آپ کی ڈیوائس کو ہیٹ اپ کرنے سے بچاتا ہے۔ فیکٹ نمبر 11 دوستو، اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو لاکس ہوتی ہے، جو تالے وغیرہ ہوتے، بیچ یا اوپر ایک سوراخ سا ہوتا ہے، ایک چھوٹا سا چوراخ۔ دوستو اس کا مقصد کیا ہے کہ اگر آپ کی جو لاک ہے وہ اس میں زنگ لگ جائے تو آپ اس سے آئلنگ دے سکتے ہیں، یعنی اس کو تیل دے سکتے ہیں، اور اگر اس میں کہیں واٹر چلی جائے تو اسے بھی آپ باہر نکال سکتے ہیں، تو اس کا یہ مقصد ہے۔ تو امید ہے دوستو اس کی ویڈیو میں آپ کو بہت سی ایسی چیزیں جو ہے وہ معلوم ہو گئی ہو جن کا مقصد آپ پہلے نہیں جانتے ہوں گے۔ تو اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔